रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। फ़लस्तीनी अवाम को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने के लिए कतर की सिफारती कोशिशें जारी हैं, जबकि आज दोहा में फ़लस्तीन के साथ यकजहती के इजहार के लिए धरना दिया जा रहा है। गज़ा में शहीदों की तादाद बढ़ती जा रही है। काबिज़ इसराइल की बमबारी में एक पूरा खानदान शहीद, जबकि जंगी जहाज़ों ने गज़ा में उस इमारत को भी तबाह कर दिया है जहां अल जज़ीरा चैनल और दीगर मीडिया चैनल्स के दफातर थे। फ़लस्तीनी मुज़ाहमती ग्रुपों की जानिब से फायर किए गए मिसाइलों में एक इसराइली हलाक और दर्जनों जख्मी, जबकि फ़लस्तीनियों की जबरी हिजरत के 73 साल मुकम्मल होने के मौके पर आज ज़बरदस्त मुजाहिरे किए गए। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेसुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की सरपरस्ती में कतर यूनिवर्सिटी रवा माह मई की 30 तारीख को कतर यूनिवर्सिटी के 2020 बैच की सालाना तकरीब मुनाकिद कर रही है। इसी तरह 31 मई को साहिब सुमो अमीर की अहलिया शेख जवाहर बिन हमद बिन सहीम आल थानी की सरपरस्ती में सन 2020 में फारिग तहसील होने वाली तालिबात की सालाना तकरीब मुनाकिद की जाएगी। दोनों तकरीबात में सिर्फ फारिग होने वाले तलबा और इंतजामिया के अहलकार शामिल होंगे। कतर यूनिवर्सिटी ने एक बयान में कहा है कि तकरीब के दौरान सेहत और सलामती के मुतालिक मुल्क में नाफिज एहतियाती तदाबीर का मुकम्मल ख्याल रखा जाएगा और फारिग होने वाले तलबा और यूनिवर्सिटी के आला ओहदेदारान ही तकरीबात में शिरकत करेंगे। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने पैराग्वाई के सदर जनाब मारियो अब्दो बेंटेज को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी ने भी इसी मुनासबत से पैराग्वाई के सदर को तहनीती तार रवाना किया है। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने भी इसी हवाले से पैराग्वाई के सदर को मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। और अब फ़लस्तीन के मुतालिक खबरें। कतर की शूरा काउंसिल के स्पीकर जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बिन ज़ैद अल महमूद को आज तुर्की की पार्लियामेंट के स्पीकर जनाब मुस्तफ़ा शंतुब की जानिब से टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान गज़ा और फ़लस्तीन के दीगर शहरों पर जारी इसराइली मज़ालिम, काबिज़ इसराइली दस्तों के हाथों मस्जिद अक़सा की बेहुरमती, बैतुल मक़दिस शहर में रहने वालों को वहां से जबरदस्ती निकालने के इसराइली मंसूबों और फ़लस्तीनी अवाम के तहफ़्फ़ुज़ और इसराइली जारहियत को रोकने में पार्लियामेंट के किरदार पर बातचीत की गई। फ़लस्तीनी अवाम को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने के लिए कतर की सिफारती कोशिशें जारी हैं। इस हवाले से नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी को आज जर्मनी के वज़ीर ख़ारजा जनाब हाई कॉमर्स की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान फ़लस्तीन की ताज़ा सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। फ़लस्तीनी अवाम को साबित कदम रखने और मस्जिद अक़सा में पहरा देने वालों की हिमायत के इजहार और गासिब इसराइली दस्तों और यहूदी आबादकारों की ज़्यादतियों की मज़म्मत करने के लिए आज रात दोहा में एक यकजहती मार्च का एहतमाम किया गया है। इस धरने का एहतमाम मुस्लिम उलमा के आलमी इत्तेहाद ने किया है। धरना जामे मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के वसी इहाते में दिया जाएगा, जिसमें कतर और फ़लस्तीन की नामी शख्सियात हिस्सा ले रही हैं। मुस्लिम उलमा के इत्तेहाद ने कतर में रहने वाले तमाम लोगों से अपील की है कि वो इस धरने में शामिल हों। गज़ा पर इसराइल की वहशियाना बमबारी जारी है, जिसमें अब तक तकरीबन 140 अफराद शहीद और 1000 से ज्यादा जख्मी हो गए हैं। पनाहगज़ीनों के कैंप मुखय्यम शाती की एक इमारत को इसराइली तैयारों ने बराह रास्त निशाना बनाया, जहां 9 मेंबर्स पर मुश्तमिल एक पूरा फ़लस्तीनी कुंबा शहीद हो गया, जिनमें 7 छोटे छोटे बच्चे भी शामिल थे। आंखों देखने वालों ने बताया कि अबू हतब फैमिली के घर को किसी तरह की वार्निंग या खाली करने के अहकामात के बगैर 3 मिसाइलों से बराह रास्त निशाना बनाया गया। इस हमले में खानदान का सिर्फ एक दूध पीता बच्चा जिंदा बचा है, जिसकी उम्र सिर्फ 2 माह है।
اسرائیلی مظالم یہاں ختم نہیں ہوتے بلکہ غاصب جنگی طیاروں نے الجلا نامی اس ٹاور کو بھی تباہ کر دیا ہے جہاں انٹرنیشنل میڈیا چینلز کے دفاتر تھے جن میں الجزیرہ کے دفاتر بھی شامل ہیں۔ میزائلوں کے پے در پے حملوں میں اس اونچی عمارت کو پل میں تباہ کر دیا گیا۔ اسرائیل کے تازہ تباہ کن حملوں پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے حماس تحریک کے فوجی ونگ القسام بریگیڈ کے ترجمان ابو عبیدہ نے کہا ہے کہ اب تل ابیب اور دیگر شہروں کے باسی بھی ایک قدم پر کھڑے ہو کر فلسطینیوں کی جانب سے ہوش اڑا دینے والے جوابی حملے کا انتظار کریں۔ واضح رہے کہ القسام بریگیڈ پہلے ہی اعلان کر چکا ہے کہ وہ تل ابیب پر لگاتار 6 مہینوں تک میزائل برسانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ادھر اسرائیلی حملوں کے جواب میں فلسطینی گروپوں کی جانب سے چلائے گئے میزائل حملوں میں ایک اسرائیلی باشندہ ہلاک اور کئی دوسرے زخمی ہو گئے۔ ان میزائلوں سے تل ابیب اور آس پاس کے علاقوں کو نشانہ بنایا گیا۔ غزہ پٹی کے قریب واقع النقب نامی علاقے میں بھی سائرن سنے گئے اور یہودی آبادکاروں میں دہشت دوڑ گئی۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ غزہ سے آگے بڑھ کر فلسطینیوں اور اسرائیل کے درمیان اب مغربی کنارے میں بھی جھڑپیں شروع ہو گئی ہیں۔ ویسٹ بینک کے شہروں الخلیل، بیت ایل، بیت لحم، سلفیت، قلقیلیہ، طول کرم، اریحہ اور نابلس سے جھڑپوں کی اطلاعات ملی ہیں جہاں قابض اسرائیلی دستوں نے نہتے فلسطینیوں پر گولیاں برسائی ہیں۔ مغربی کنارے کے تمام شہروں میں آج 1948 میں صہیونی غنڈوں کے ہاتھوں ڈھائے گئے مظالم اور جبری ہجرت کے 73 سال مکمل ہونے کے موقع پر زبردست مظاہرے کیے گئے جن کے دوران فلسطینی رہنماؤں اور عوام نے عہد کیا کہ وہ اپنے جائز حقوق لے کر رہیں گے۔ اس موقع پر PLO کے رہنما بسام صالح نے کہا کہ یہ دن فلسطینی عوام کو متحد کرنے کے لیے ہے جو اسرائیل کے ناجائز قبضے کے خلاف برسر پیکار ہیں۔ اسرائیل اور فلسطینیوں کے درمیان جاری لڑائی کو روکنے کے لیے جاری سفارتی کوششوں کے ضمن میں آج امریکہ کے معاون وزیر خارجہ برائے اسرائیل اور فلسطین کے نائب جناب ہادی عمر امریکی ایلچی کے طور پر خطے کے دورے پر پہنچے ہیں۔ امریکی اہلکار کا یہ دورہ سیکورٹی کونسل کی جانب سے کل بلائے جانے والے اجلاس سے پہلے ہو رہا ہے۔ سیکورٹی کونسل کے اجلاس میں بگڑتی ہوئی صورتحال پر غور و خوض کیا جائے گا۔ اسرائیل میں امریکہ کے سفارت خانے نے ایک بیان میں کہا کہ امریکی ایلچی کا دورہ پائیدار فائر بندی کے سلسلے میں جاری کوششوں کو مضبوط کرنے کے لیے ہے۔ اسی دوران میں دنیا کے کئی ملکوں میں فلسطینیوں کے حق میں مظاہرے ہو رہے ہیں جن میں امریکہ، یورپ، ایشیا اور عرب ملکوں کے کئی شہر شامل ہیں۔ واضح رہے کہ فرانس نے پیرس میں اسی طرح کے ایک مظاہرے کی اجازت نہیں دی۔ اور قطر میں کورونا وائرس کے متعلق تازہ خبر یہ ہے کہ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ آج ملک میں کورونا کے 260 نئے کیس رجسٹر کیے گئے ہیں جبکہ مزید 557 کنفرم پیشنٹ صحت یاب ہو گئے ہیں۔ وزارت نے مزید کہا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2 مریض زندگی کی جنگ ہار گئے جن کی عمریں 37 اور 61 برس تھیں اور کئی کرونک بیماریوں کا شکار تھے اور انہیں مکمل ہیلتھ کیئر فراہم کی گئی تھی۔ دوسری جانب نیشنل ویکسینیشن پروگرام کے تحت اب تک 20 لاکھ سے زیادہ ڈوز دیے جا چکے ہیں اور گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 25,270 ڈوز دیے گئے ہیں۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ فلسطینی عوام کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے قطر کی سفارتی کوششیں جاری ہیں جبکہ آج دوحہ میں اہل فلسطین کے ساتھ یکجہتی کے اظہار کے لیے دھرنا دیا جا رہا ہے۔ غزہ پٹی میں شہیدوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ قابض اسرائیل کی بمباری میں ایک پورا کنبہ شہید جبکہ جنگی جہازوں نے غزہ میں اس عمارت کو بھی تباہ کر دیا ہے جہاں الجزیرہ چینل کا مرکزی دفتر تھا۔
اور فلسطینی مزاحمتی گروپوں کی جانب سے فائر کیے گئے میزائلوں میں ایک اسرائیلی ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے ہیں، جبکہ فلسطینیوں کی جبری ہجرت کے 73 سال مکمل ہونے کے موقع پر آج فلسطینی شہروں میں زبردست مظاہرے کیے گئے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا دوسرا اور آخری نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا اگلا نیوز بلیٹن کل صبح ٹھیک 9 بجے پیش کیا۔ السلام علیکم دوستوں، میں ہوں شیخ نور۔ مجھے امید ہے کہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹو لگی ہوگی۔ اسی طرح قطر اپڈیٹ آتے رہنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل گپ شپ وتھ شیخ نور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ تھینک یو۔